अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। मैं आईने के सामने खड़ी अपना सरापा देख रही थी और ख़ुद को देखते हुए मेरे चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट थी। शादी के चंद ही दिनों में मुझ पर टूट कर रूप आया था। सच कहते हैं, अगर किसी लड़की का शौहर इसको चाहने वाला हो तो लड़की दिनों में ही हसीन हो जाती है। मेरा हुस्न भी शौहर की मोहब्बत पाकर खूब निखर गया था। मैं ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए मेकअप से खुद को मज़ीद सजाने संवारने लगी। आज मैंने अपने शौहर की पसंद और फरमाइश पर मैरून कलर का जोड़ा ज़ेब तन किया था। मैंने आईने से अपने अकब में मौजूद अपने शौहर को देखा, जो मोहब्बत पाश नज़रों से मुझे देख रहे थे। उनको अपनी तरफ देखता पाकर मैं मज़ीद खुद में सिमट गई। मेरे चेहरे पर हया की लाली बिखर गई। मुझे इस तरह शर्माते देखकर मेरे शौहर हंसने लगे थे और जब मैं ज़्यादा नर्वस हुई तो उठकर बाहर चले गए। मैं खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस कर रही थी। मैं बहुत खुश नसीब थी। मुझे इतना चाहने वाला शौहर मिला था। चंद दिनों में ही मेरे शौहर ने मुझे अपना गर्विदा बना लिया था। मेरे शौहर ने मुझे इतनी इज्जत, मान और मोहब्बत दी थी कि मैं 2 दिनों में ही अपने वालिदैन और बहन भाई के बगैर रहने की आदी हो गई थी। मुझे वो दिन याद आया जब शादी को लेकर मेरे दिलो दिमाग में तरह तरह के खदशात पल रहे थे और मैं बुरी तरह से खौफजदा थी कि जाने अपने वालिदैन और बहन भाइयों के बगैर कैसे रह सकूंगी और आगे आने वाला मेरे साथ कैसे पेश आए। लेकिन मेरे शौहर ने अपनी मोहब्बत से मेरे सारे खदशात दूर कर दिए थे। शादी को चौथा रोज़ था। मेरे शौहर ने हनीमून का प्लान बनाया था और हनीमून पर जाने से पहले वो मुझे मेरे वालिदैन से मिलवाने ले जा रहे थे, क्योंकि हमारे हनीमून का दौरानिया 2 ढाई माह से ज़्यादा का था और मेरे शौहर को लगता था कि इतना वक्त अपने घर वालों से दूर रहकर मैं उदास हो जाऊंगी और अपने शौहर की इतनी फ़िक्र पर मैं निहाल ही हो गई थी। दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी कि मुझे अच्छा जीवन साथी मिला था, वरना तो शौहरों के मुतालिक मैंने इतनी खौफनाक बातें सुन रखी थी कि मेरी रूह कांप जाती थी और मैं शादी के नाम से ही दूर दूर भागती थी। हमारे अपने ख़ानदान के मर्द हजरात भी कोई ख़ास अच्छे नहीं थे। वो अपनी बीवियों का ख्याल भी रखते थे, लेकिन अगर छोटी मोटी कोई बात हो जाती तो जलील भी कर देते थे। मुझे ऐसे मर्दों से बहुत नफरत महसूस होती थी। लेकिन अब मैं पुरसुकून थी और अपने शौहर के साथ बहुत खुश थी। यही सोचते सोचते कब मैं तैयार हुई, कुछ खबर ही नहीं हुई और जब बहुत देर गुजर जाने के बाद भी मैं कमरे से बाहर नहीं निकली तो मेरे शौहर खुद ही अंदर आ गए और कहने लगे, और कितना खुद को सजाओगी, तुम तो बगैर मेकअप के भी हुस्न की देवी हो। मज़ीद तैयारी के साथ तो हशर बर्पा कर दोगी। अब बस करो और आ जाओ, फिर हमें रात में सफ़र भी करना है। मेरे शौहर अब भी मुझसे बहुत प्यार से बात कर रहे थे। हालांकि ऐसे मौके पर तो बहुत से मर्दों को मैंने गुस्सा होते देखा है, लेकिन मेरे शौहर को तो जैसे गुस्सा छू कर भी नहीं गुजरा था। मेरे दिल में सुकून की लहर दौड़ती चली गई। फिर मैं अपने शौहर के साथ अपने मैके पहुंच गई। मेरे वालिदैन मुझे खुश देखकर बहुत खुश और मुतमईन थे और अपने दामाद की दिल से इज्जत करने लगे थे, जिनकी वजह से उनकी बेटी के चेहरे पर इतनी सच्ची और प्यारी मुस्कुराहट सजी हुई थी। मेरी सब कज़नें और बहनें मेरे इर्द गिर्द जमा थीं। वो मेरे साथ छेड़छाड़ कर रही थीं। तभी मैंने इनको बताया कि हमारा आज रात हनीमून पर रवाना होने का प्रोग्राम है और इसीलिए मैं तुम सब से मिलने आई हूँ। मेरी बात सुनकर कुछ कज़न्स ने तो मुझे दिल से खुश रहने की दुआ दी और कुछ ने रश्क और हसद से मेरी जानिब देखा था और मैं इन सब से लापरवाह अपनी मस्ती में मस्त मुस्कुराए जा रही थी। फिर हम वहाँ से वापस आए और हनीमून के लिए रवाना हो गए। मैं इस नए सफ़र के लिए बहुत ज़्यादा खुश और पुरजोश थी। मुझे शुरू से ही पहाड़ी मकामात की सैर पर जाना बहुत पसंद था। आज मेरी वो ख्वाहिश भी पूरी हो रही थी, मगर आज तो मेरी खुशी दोहरी थी। अपनी पसंदीदा जगहों पर जाना और वो भी अपने शौहर के हमरा। इस सब ने मुझे 7वें आसमान पर पहुंचा दिया था। जल्द ही हम कागान पहुंच गए। मेरे शौहर ने कागान के एक मशहूर होटल में पहले से बुकिंग करवा रखी थी। हमने वहां थोड़ी देर आराम किया और फिर सैर को निकल गए।
मगर थोड़ी ही दूर जाकर मेरे शौहर मुझे वापस होटल ले आए थे। इतनी जल्दी वापसी पर मैंने बहुत हैरानगी का इजहार किया। मुझे तो लगा था कि मेरे शौहर मुझे खूब घुमाएंगे फिराएंगे। तब मेरी हैरत पर मेरे शौहर ने कहा, मैं जानता हूँ तुम्हें पहाड़ी मकामात की सैर करना बहुत पसंद है और मैं तुम्हें खूब घुमाऊंगा। मैं इसीलिए ज़्यादा दिन लेकर आया हूँ, मगर शुरू के दिन तुम्हें मेरे साथ गुजारने होंगे। मैं तुम्हारे साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ और तुम्हें इतना प्यार देना चाहता हूँ कि तुम मेरे बगैर रहने का तसव्वुर भी ना कर सको और हमारे ये दिन यादगार रह जाएं। वरना तो घर वालों के सामने मैं ठीक से तुम्हारे साथ बात भी नहीं कर पाता था और मेरा तो दिल करता है कि दिन रात तुम्हें सामने रखूं और तुम्हें इतना अपना आदी बना लूं कि मुझसे दूर रहना भी तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाए और तुम अपने घर वालों को भी भूल जाओ। मेरे शौहर मोहब्बत और पुरशौक नज़रों से मुझे देखते हुए कह रहे थे और इनकी प्यार भरी बातों का मैंने शर्मा कर सर झुका लिया। दिन पर लगाकर उड़ते चले गए और 2 माह कैसे पूरे हुए कुछ खबर नहीं हुई थी। वो 2 महीने मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत दिन थे। मेरा वापस आने को दिल नहीं कर रहा था, मगर मजबूरी थी। मेरे शौहर के ऑफिस की छुट्टियां भी खत्म हो गई थीं और इनको अपने ऑफिस के किसी काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना था। मेरे शौहर मुझे घर छोड़कर फौरन खुद दूसरे शहर अपने काम के लिए चले गए थे। तब अपनी सास से इजाज़त लेकर मैंने अपने भाई को बुलवाया और अपने मैके वालों से मिलने चली आई। मेरा यहाँ कुछ देर रहने का प्रोग्राम था। मैं अपनी बहनों कज़नों को अपने सफ़र और गुज़रते लम्हात के बारे में बताने के लिए बहुत पुरजोश थी, मगर नहीं जानती थी कि आने वाले लम्हात मेरे लिए कितने तकलीफ़देह साबित होने वाले थे। मेरी ज़िंदगी की सारी खुशियाँ पल भर में राख में बदलने वाली थीं। मुझे अपने मैके आए थोड़ी देर गुजरी थी जब मेरी बचपन की सहेली मुझसे मिलने चली आई। मैं उसकी इतनी अचानक आमद पर हैरान हुई थी क्योंकि मैंने अभी तक इसे नहीं बताया था कि मैं हनीमून से वापस आ गई हूँ। मैं हैरत और खुशी के मिले जुले तासरात के साथ अपनी दोस्त को मिल रही थी। मुझे अपनी वो दोस्त बहुत प्यारी थी और हमारे दरमियान हद से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग थी, मगर मेरे बरक्स मेरी दोस्त चुप चुप और परेशान सी लगी थी, यूं जैसे इसे कोई परेशानी लाहिक हो। उसके इस तरह खामोश रहने पर मुझे फिक्र होने लगी, तो मैंने इससे पूछा कि तुम चुप चुप क्यों हो, कोई परेशानी की बात है क्या? तो उसने मुझे कमरे में आने को कहा और मैं अपनी दोस्त को लेकर फौरन अपने कमरे में चली गई और कमरे का दरवाज़ा अच्छे से बंद कर लिया। मेरी दोस्त के चेहरे को मेरे दोस्त के चेहरे की संजीदगी बता रही थी कि कोई सीरियस मामला है, इसलिए मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया था ताकि हमें कोई तंग ना करे। फिर मैंने अपनी दोस्त से पूछा, अब बताओ क्या परेशानी है? ऐसा क्या हुआ है कि तुम इतनी परेशान और बौखलाई सी लग रही हो और तुम्हें मेरे आने की इत्तला किसने दी? मैंने तो तुम्हें नहीं बताया था कि मैं वापस आ गई हूँ। मेरी बात पे मेरी दोस्त पहले तो खामोशी से मेरा चेहरा तकती रही, फिर मुझे कहने लगी, मुझे सना ने तुम्हारे आने की इत्तला कर दी थी। मैंने ही सना से कहा था कि जैसे ही तुम वापस आओ वो मुझे फौरन मैसेज कर दे। मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। ये कहकर मेरी दोस्त अपने हाथों में फंसाए वो लफ्ज़ों के जोड़ तोड़ करने लगी, यूं जैसे इसे बोलने में मसला हो रहा हो। फिर इसके बाद उसने अपना मोबाइल निकाला और एक वीडियो लगाकर मेरी तरफ बढ़ा दिया और जब मेरी नज़र इस वीडियो पर पड़ी तो मेरे औसान खता हो गए। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। मेरा रंग एकदम जर्द पड़ गया था। मेरे हाथ पैर फूलने लगे, पूरे जिस्म पर पसीने छूट गए थे। मेरे हलक, मेरी सांस अटक कर रह गई थी। वो वीडियो देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो वीडियो देख लेने के बाद मेरा दिल कर रहा था कि ज़मीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। इस वीडियो की वजह से मैं अपनी बचपन की सहेली से भी नज़रें नहीं मिला पा रही थी। शदीद अज़ियत और तकलीफ ने मेरा अहाता किया रखा था। शर्मिंदगी से मेरा हाल बुरा था। मेरा पूरा वजूद सूखे जर्द पत्ते की तरह से लरस रहा था। मेरी आंखों से आंसू रवां हो गए। एकदम से मेरी खुशियां शदीद गम और खौफ में बदल गई थी। मेरी दोस्त मेरी कैफियत समझ रही थी, इसीलिए उसने मुझे गले से लगाया और खुलकर रोने का मौका दिया। मैं बुरी तरह से डर गई थी। नहीं जानती थी कि ये सब कैसे और क्यों हुआ, मगर ये नहीं होना चाहिए था। मुझे अब रह रह के अपने शौहर का ख्याल आ रहा था।
कि अगर उन तक ये बात पहुंच गई तो जाने वो क्या रद्द-ए-अमल दें। मुझे शदीद खौफ महसूस हो रहा था और अपने आसपास खतरे की घंटियां बजती महसूस हो रही थी। मेरी छठी हिस्स मुझे इशारा दे रही थी कि कोई न कोई मसला ज़रूर हो जाएगा। जाने क्यों मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरी खुशियाँ आर्जी हैं और अब कभी भी मैं खुश नहीं रह पाऊंगी। मेरी खुशियों को किसी की नज़र लग गई थी। ये बात ऐसी थी कि ज़्यादा देर तक छुपी नहीं रह सकती थी। कभी ना कभी मेरे शौहर तक भी पहुंच ही जानी थी, और मेरे शौहर के अलावा अगर ये घर में किसी तक पहुंच जाती तो, और इससे आगे सोचने का मैं तसव्वुर भी नहीं कर पा रही थी। रोते रोते मेरी हिचकियां बंद गई थीं। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ इतना बड़ा मजाक किसने किया था। इस वीडियो ने तो मेरी जान निकाल कर रख दी थी। जिल्लत और शर्मिंदगी के मारे मेरा दम घुटने लगा था। मुझे लग रहा था कि अभी मेरी सांस टूटेगी और मैं मर जाऊंगी। और इस वक्त मेरा यही दिल कर रहा था कि मैं मर ही जाऊं, कम अज कम आने वाली जिल्लत से तो बच ही जाऊंगी, क्योंकि मैं जानती थी कि अगर ये बात फैल गई तो मेरी कितनी रुसवाई होगी। क्योंकि वो वीडियो मेरी और मेरे शौहर की हनीमून के वक्त की थी। हमने जिस होटल में क़याम किया था वो वही कमरा था, और वीडियो में मैं और मेरे शौहर दोनों ही एक दूसरे की कुर्बत में मगन थे। जाने वो वीडियो किसने बना ली और ब्लैक वेबसाइट पे डाल दी थी, और वो तो अभी एक ही वीडियो थी। जाने और इस तरह की कितनी वीडियोस थीं जो हमारी बन चुकी थीं और हमें इस बात की खबर भी नहीं हुई थी। मैं शरीफ घराने की लड़की थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे साथ इतना जिल्लत भरा खेल खेला जाएगा। रह रह कर मुझे इसी बात का खौफ सताए जा रहा था कि अगर ये वीडियो मेरे घर वालों तक पहुंच गई तो मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। हालांकि इस वीडियो में मेरा और मेरे शौहर का चेहरा वाज़ेह नहीं था। ये तो करीबी दोस्त होने की वजह से मेरी दोस्त ने मेरे बाजू पर मौजूद पैदाइशी निशान से मुझे पहचान लिया था, और मुझे यही खौफ लाहिक था कि अगर मेरे और करीबी जानने वालों ने ये वाली वीडियो देख ली तो वो भी मुझे फ़ौरन पहचान जाएंगे। फिर मुझे मेरी दोस्त ने संभाला और कहा, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, और वैसे भी तुम कौन सा किसी गैर मर्द के साथ हो, तुम अपने शौहर के साथ हो। माना कि ये वाकई जिल्लत वाली बात है कि तुम लोगों की प्राइवेट लम्हात की वीडियो बनकर दुनिया में फैल गई है, मगर ये सब तुमने जानबूझकर नहीं किया, इसीलिए तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अलबत्ता जिसने ये घटिया हरकत की है इसको इसके अंजाम तक ज़रूर पहुंचाना चाहिए, और जितना जल्दी हो सके ये वीडियो नेट से डिलीट करवाओ। ये इसी होटल के किसी वेटर की शरारत होगी। यकीनन कोई वेटर होगा जो ऐसे घटिया काम करता होगा और अपने होटल में आने वाले शादीशुदा जोड़ों की ऐसी वीडियोस बनाकर ब्लैक वेबसाइट पर बेचता होगा। तुम्हें अपने शौहर को इस बारे में ज़रूर बताना चाहिए ताकि वो इस बारे में कोई एक्शन ले। अगर तुम होटल और कमरा सब कुछ पहचान गई हो तो तुम्हारा शौहर भी पहचान जाएगा। ऐसे में वो तुम पर शक नहीं कर सकता। मेरी दोस्त की बात ठीक थी। मैं हद से ज़्यादा खौफजदा होने की वजह से उलट पलट सोचे जा रही थी, जबकि इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी। मैंने अपने शौहर को फ़ोन मिलाया, मगर इसका नंबर बिजी जा रहा था। मुझे याद आया कि उसने बताया था कि वो दूसरे शहर में अपने ऑफिस वर्क के सिलसिले में जा रहा है, और बहुत मसरूफियत की वजह से वो शायद मेरी कॉल भी नहीं उठा पाए। अब मुझे अपने शौहर की वापसी का इंतज़ार करना था। पहले तो मैंने सोचा कि मैं इनके वापस आने पर सारी बात बताऊंगी, मगर ये बात ऐसी थी कि मैं सब्र नहीं कर पा रही थी। तभी मैंने अपने शौहर को मैसेज कर दिया कि जैसे ही फारिग हों मुझे कॉल करें, मुझे उनसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। आधे घंटे बाद ही मेरे शौहर की कॉल आ गई थी। वो मेरे लिए फ़िक्रमंद हो रहे थे कि आखिर ऐसी कौन सी परेशानी आन पड़ी, मैंने इतनी एमरजेंसी में इन्हें मैसेज किया है। तब मैंने रोते हुए अपने शौहर को सारी बात बता दी और साथ ही उनको ये वीडियो भी सेंड कर दी। मेरी बात सुनकर मेरे शौहर कुछ देर तक बिल्कुल खामोश हो गए। यकीनन ये भयानक हकीकत जानकर मेरी तरह इन्हें भी बहुत बड़ा झटका लगा था। काफ़ी देर खामोश रहने के बाद फिर वो बोले, तुम फिक्र नहीं करो, मैं जल्दी इस बारे में पता लगा लूँगा कि ये घटिया हरकत किसकी है, किसने हमारी वीडियो बनाकर इस तरह नेट पर डाल दी है। लेकिन तुम मुझे बताओ कि तुम्हें ये वीडियो कहाँ से मिली। इस पल मेरे शौहर का लहजा बहुत अजीब हो रहा था, मगर मैंने गौर नहीं किया और अपने शौहर को अपनी दोस्त के बारे में बता दिया। मेरी बात सुनकर वो चुप से हो गए और फिर मज़ीद कोई बात नहीं की
اور کال کاٹ دی۔ اب میں اور میری دوست دل ہی دل میں دعا کرنے لگے کہ میرا شوہر جلد ہی یہ معاملہ حل کر لے اور ساری ویڈیوز نیٹ سے ڈیلیٹ کروا دے۔ میری ساری خوشیاں ہوا ہو چکی تھیں۔ میرے گھر والے میری پریشانی کو بھانپ گئے تھے۔ تب میں نے بہانہ بنا دیا کہ میری دوست کو ایک مسئلہ پیش آ گیا ہے اور اس کی وجہ سے میں بھی پریشان ہوں۔ میرے سب گھر والے میری اپنی دوست سے محبت کو جانتے تھے، اسی لیے انہوں نے میری بات پر فوراً یقین کر لیا۔ میں شرم سے کمرے میں منہ چھپائے رہتی تھی۔ میں اپنے سسرال بھی واپس جانا نہیں چاہتی تھی۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں انہوں نے میری ویڈیو نہ دیکھ لی ہو۔ اب مجھے اپنے شوہر کی طرف سے بھی فکر لاحق ہو گئی تھی، کیونکہ 2 دن گزر گئے تھے، انہوں نے مجھ سے دوبارہ رابطہ نہیں کیا تھا، اور اگر میں کال کرتی تھی تو وہ کال کاٹ دیتے یا پھر مختصر بات کرتے۔ مجھے شدید پریشانی نے آن گھیرا۔ کہیں ایسا تو نہیں اس ویڈیو کی وجہ سے میرے شوہر کا مجھ سے دل برا ہو گیا ہو اور وہ مجھے ہی قصوروار سمجھ رہے ہوں۔ ان سوچوں نے مجھے نڈھال کر کے رکھ دیا تھا۔ چند ہی ماہ میں آسمان سے زمین پر گر گئی تھی۔ اب جانے آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا تھا، کیونکہ مجھے اپنے شوہر کا رویہ بہت بری طرح سے کھٹک رہا تھا۔ وہ مجھے کال نہیں کرتے تھے، اور اگر میں انہیں کال کرتی تو وہ تھوڑی سی بات کر کے پھر مصروفیت کا بہانہ کر کے کال کو کاٹ دیتے تھے۔ اپنے شوہر کے رویے نے مجھے پوری طرح سے توڑ کے رکھ دیا تھا۔ ان کی طرح میں بھی بے قصور تھی، مگر ان کا رویہ میری سمجھ سے باہر تھا، یوں جیسے میں ہی مجرم ہوں اور یہ سب میری وجہ سے ہوا ہو، یا شاید پھر دنیا میں بے لباس ویڈیو پھیل جانے کی وجہ سے اب میرے شوہر مجھ سے دور بھاگ رہے تھے۔ یقیناً میرے ساتھ رہنے کا سوچ کر ہی ان کو شرمندگی ہوتی ہوگی۔ ان باتوں نے مجھے شدید تکلیف پہنچائی تھی۔ پھر اس سے پہلے کہ میرے ساتھ کچھ برا ہوتا، میں نے ارادہ کر لیا کہ میں خود کو بے قصور ثابت کر کے رہوں گی۔ تب میں نے اپنی دوست کو دوبارہ بلوایا اور اس سے کہا کہ وہ اپنے اسی سسرالی رشتہ دار سے مدد لے جو آرمی میں کرائم ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ تھا اور ایسے مسئلے چٹکیوں میں حل کر لیا کرتا تھا۔ یہ مشورہ بھی مجھے میری دوست نے ہی دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ آدمی بہت ہی ایماندار اور نیک اور اچھا انسان ہے۔ بنا کسی بدنامی کے تمہاری ویڈیوز بنانے والا مجرم بھی پکڑا جائے گا اور تمہاری بدنامی بھی نہیں ہوگی۔ مگر تب میں نے اسے منع کر دیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اتنی ذلت و شرمندگی والی بات میں کسی سے کہہ سکوں۔ میں نے اپنے شوہر کو ہی بتانا مناسب سمجھا، مگر اب میرے شوہر کے رویے نے مجھے غیر آدمی سے مدد لینے پر مجبور کر دیا۔ میرے کہنے پر میری دوست نے اپنے اسی رشتہ دار سے رابطہ کیا اور اسے ساری حقیقت بتائی تو اس نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ 1-2 دنوں میں ہی میں مجرم پکڑ لوں گا اور ساری ویڈیوز بھی ڈارک ویب سائٹ سے ڈیلیٹ ہو جائیں گی۔ مجھے فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد سن کر میں نے سکون کا سانس لیا تھا۔ اب کم سے کم میں اپنی بے گناہی کا ثبوت تو دے دوں گی، اور ساتھ ہی دل میں اپنے شوہر سے ناراض ہو چکی تھی۔ یقیناً ساری سچائی جانے کے بعد اسے شرمندگی ہوگی اور اس نے میرے ساتھ کیسا رویہ اپنائے رکھا تھا، جبکہ میں بے قصور تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اپنے شوہر کو اس سب کی ضرور سزا دوں گی اور اتنی جلدی راضی نہیں ہوں گی، مگر میری یہ خوش فہمیاں شدید تکلیف میں اس وقت بدلیں جب اس آرمی آفیسر نے ویڈیوز بنانے والا مجرم پکڑ لیا۔ اس مجرم کے بارے میں سن کر میرے سر پر آسمان آ گرا تھا، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں، میرا ہی اپنا شوہر تھا۔ اس نے خود ہی میری اور اپنی وہ ویڈیوز بنائی تھی اور ویڈیوز بنا کر ڈارک ویب سائٹ پر بیچی تھی۔ وہ کافی عرصے سے یہی کاروبار کر رہا تھا اور مجھ سے پہلے نہ جانے کتنی لڑکیوں کے ساتھ یہ کام کر چکا تھا اور کبھی پکڑا نہیں گیا تھا۔ پہلے وہ لڑکیوں کے ساتھ محبت کا کھیل رچا کر ان کے ساتھ وقت گزارتا اور پھر وہ ویڈیوز بنا کر مارکیٹ میں بیچ دیتا تھا، اور اس کے بعد ان لڑکیوں سے بھی قطع تعلق کر لیتا تھا۔ نہ جانے کب تک وہ لڑکیوں کی زندگیوں سے کھیلتا رہا، لیکن اس کے گھر والوں نے اس کی شادی کا شوشہ چھوڑا اور بیوی کے نام پر میری بدنصیبی کے دروازے کھل گئے۔ میں جو خود کو بہت خوش قسمت سمجھ رہی تھی، حقیقت میں مجھ سے زیادہ بدنصیب لڑکی کوئی نہیں تھی جس کا شوہر اتنا گھناؤنا کام کرتا تھا۔ آج مجھے اس کی محبت اور والہانہ پن سمجھ میں آ رہا تھا۔ آج مجھے پتہ چلا کہ وہ سیر و تفریح سے زیادہ ہوٹل کے کمرے میں میرے ساتھ غربت کے لمحات کیوں گزارنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ اپنے کاروبار کے لیے ڈھیروں ڈھیر ویڈیوز بنا رہا تھا۔
بیوی کے روپ میں مفت کا شکار اس کے ہاتھ میں آ گیا تھا، جس کے ساتھ وہ جب بھی چاہتا ایسے لمحات کی مووی بنا کر بآسانی مارکیٹ میں بیچ دیتا تھا اور کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوتی تھی۔ مگر اس کی بری قسمت کہ اس بار وہ پھنس گیا تھا۔ میری بچپن کی سہیلی شروع سے ہی بہت بے باک تھی اور بلیک ویب سائٹس پر جا کر ایسی ویڈیوز بہت شوق سے دیکھا کرتی تھی۔ میں اکثر اسے ٹوکتی تھی کہ وہ یہ گندی چیزیں مت دیکھا کرے، مگر میرے ٹوکنے پر وہ ڈٹھائی سے ہنس دیتی تھی اور کبھی بھی میری بات نہیں مانتی تھی۔ اسے ایسی ویڈیوز میں بہت مزہ آتا تھا۔ شادی ہو جانے کے بعد بھی اس نے اپنی یہ عادت نہیں چھوڑی تھی اور جب بھی اس کا شوہر کام کے سلسلے میں مصروف ہوتا تھا تو وہ فارغ وقت میں یہی ویڈیوز دیکھا کرتی تھی۔ اور کل تک جو میں اس کی اس عادت سے بہت زیادہ خار کھاتی تھی اور اکثر اس کے ساتھ لڑائی بھی کرتی تھی، آج اس کی اسی عادت نے مجھے رسوا ہونے سے بچا لیا تھا اور میرے شوہر کا اصلی غلیظ روپ میرے سامنے آ گیا تھا، ورنہ تو نہ جانے کب تک میں اس کے ہاتھوں کھلونا بنی رہتی۔ اور اب جب میرا شوہر یہ جان گیا تھا کہ میں نے بھی وہ ویڈیوز دیکھ لی ہیں تو وہ مجھ سے سرد رویہ اپنائے رکھا رہا تھا تاکہ خود کو شریف ثابت کر کے سارا ملبہ مجھ پر گرا کر مجھ سے جان چھڑوا لے، کیونکہ میں اب اس کے کسی کام کی نہیں رہی تھی اور یقیناً اس کے ساتھ رہتے ہوئے میں اس کو مجبور کرتی رہتی ہر حال میں ان ویڈیوز بنانے والے مجرم کو پکڑے۔ میں صدمے اور تکلیف سے گنگ ہو چکی تھی۔ میرے اپنے ہی محرم نے مجھے بے لباس کر دیا تھا۔ اس نے میرے ارمانوں کا قتل کیا تھا، میرے جذبوں کا مذاق اڑایا تھا، میری ساری خوشیاں برباد ہو گئی تھیں، رو رو کر میری حالت خراب ہو گئی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ گھر والوں کے سوالوں کو کیا جواب دوں، ان کو کیا بتاؤں کہ میرے ساتھ کیسی قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ میرے گھر والے اگر یہ بات سنتے تو وہ صدمے میں چلے جاتے، لیکن میں کیا کرتی؟ اب میرے پاس اور کوئی گنجائش نہیں تھی کہ میں ان کو سارا سچ بتا دیتی، لیکن میں خود میں بالکل بھی ہمت نہیں پا رہی تھی۔ پھر اپنی دوست کے مشورے پر میں نے ہی اپنے گھر والوں کو ساری حقیقت بتا دی۔ یہ سن کر وہ سب لوگ بہت پریشان ہو گئے تھے، کیونکہ ابھی 2 مہینے بمشکل ہوئے تھے کہ میری شادی ہوئی تھی اور ایک دم سے میرا گھر برباد ہو گیا تھا۔ میرے ماں باپ بہت پریشان تھے۔ ان کی بیٹی اجڑ کے گھر بیٹھ گئی تھی اور وہ کسی صورت مجھے اس کے ساتھ رہنے نہیں دینا چاہتے تھے، اور میں بھی اس شخص کے ساتھ بالکل بھی نہیں رہ سکتی تھی جو اتنا گرا ہوا انسان ہو، گھٹیا انسان جو اپنے مفاد کی خاطر اور پیسے کی خاطر اپنی بیوی کو بھی استعمال کر سکتا ہے۔ اس شخص سے کوئی بعید نہیں تھا کہ آگے چل کر بھی وہ اسی قسم کی حرکتیں کرتا۔ میرے گھر والے مجھے حوصلہ دے رہے تھے، میری ہمت بڑھا رہے تھے، لیکن میں بالکل ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ میرا دل کرتا تھا کہ میں خود کو ختم کر دوں۔ جینے کی کوئی وجہ بھی میرے پاس باقی نہیں رہی تھی، لیکن میں اس غلیظ انسان کی وجہ سے حرام موت نہیں مرنا چاہتی تھی، اور سب جانتے تھے کہ اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ میرے گھر والے اپنی جگہ خود شرمندہ تھے کہ انہوں نے اچھی طریقے سے چھان بین نہیں کی تھی۔ اگر وہ اچھے طریقے سے چھان بین کر لیتے تو شاید کوئی سراغ ان کے ہاتھ لگ جاتا اور آج میرا گھر نہیں ٹوٹتا۔ جلدی میرے گھر والوں نے میرے شوہر پر کیس کر دیا۔ میرے سسرال والے بھی اپنے بیٹے کی حقیقت سے ناواقف تھے، اسی لیے پہلے تو ہمارے کیس کرنے پر بگڑ گئے اور ہمیں برا بھلا کہنے لگے، مگر جب میرے بھائی نے اس آرمی آفیسر کے ساتھ ان کے گھر جا کر وہ ساری حقیقت بتائی تو شرم سے ان کا بھی سر جھک گیا تھا۔ انہوں نے ہم سے معافی مانگی اور دوسرے شہر میں موجود اپنے بیٹے کے آفس کا پتہ بھی بتا دیا۔ جلدی میرے شوہر کو گرفتار کر لیا گیا اور ڈارک ویب سائٹ سے میری ساری ویڈیوز بھی ہٹ گئیں اور مجھے اپنے شوہر سے طلاق مل گئی۔ بظاہر تو میں بے عزت ہونے سے بچ گئی تھی، مگر جو گھاؤ میری روح پر لگے تھے انہیں کوئی نہیں بھر سکتا تھا، اور اب ساری زندگی مجھے انہی زخموں کے ساتھ زندہ رہنا تھا۔ میں پاگل ہونے لگی تھی۔ ہر دیکھنے والی آنکھ مجھے ایسے محسوس ہوتی تھی جیسے وہ سب بھی مجھے بے لباس دیکھ چکے ہیں۔ آج مجھے وہی مرد اچھے لگ رہے تھے جو بے شک اپنی بیویوں کو بات بات پر ڈانٹ دیتے تھے، مگر کم از کم یوں ان کی عزتوں کو نیلام نہیں کرتے تھے، اور ان کے گھر میں ان کی بیویاں محفوظ اور عزت کی زندگی جی رہی تھیں، جبکہ میں جائز رشتے میں بندھنے کے باوجود بھی شرم اور ذلت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئی تھی۔